क्या आपको लगता है कि परियां सिर्फ कहानियों में होती हैं? जरा सोचिए, अगर आपके घर के पास मौजूद जंगल में कोई ऐसी दुनिया हो जो इंसानी आंख से छुपी हुई हो। सदियों से एक राज वादिये नूर के बादलों में छुपा हुआ था, जहां हीरों की नदियां बहती हैं और दरख्त बातें करते हैं। आज हम आपको एक ऐसे सफर पर ले जा रहे हैं जहां एक यतीम बच्ची की छोटी सी नेकी ने परिस्तान के दरवाजे खोल दिए। दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि ये कहानी आपकी सोच से ज्यादा हसीन है। बहुत पुराने वक्तों की बात है, जहां जमीन और आसमान का मिलाप होता था। वहां एक ऐसी वादी आबाद थी जिसे इंसानी दुनिया से छुपा कर रखा गया था। इस वादी का नाम वादिये नूर था, लेकिन वहां के रहने वाले इसे अपनी सादगी में सिर्फ अपना घर मानते थे। इसी वादी के किनारे घने जंगलों के दामन में एक छोटी सी लड़की रहती थी, जिसका नाम माहरुख था। माहरुख न सिर्फ नाम की खूबसूरत थी, बल्कि उसका दिल भी आईने की तरह शफाफ था। वो यतीम थी और अपनी एक बूढ़ी दादी के साथ लकड़ी के एक बोसीदा झोपड़े में रहती थी। दादी अक्सर उसे कोहे काफ और परिस्तान की कहानियां सुनाया करती थी, वो कहानियां जिनमें परियां चांदनी रातों में जमीन पर उतरती और नेक दिल इंसानों की मदद करती। माहरुख इन कहानियों को सुनते सुनते बड़ी हुई थी, मगर उसे क्या खबर थी कि एक दिन वो खुद इन कहानियों का हिस्सा बन जाएगी। एक शाम जब सूरज अपनी सुनहरी किरणें समेटकर पहाड़ों के पीछे छुप रहा था, माहरुख जंगल से लकड़ियां चुनकर वापस आ रही थी। अचानक मौसम में एक अजीब सी तब्दीली आ गई। हवा थम गई और फिजा में मोतियां और रात की रानी की मिली जुली खुशबू फैल गई। जंगल, जो आमतौर पर शाम के वक्त परिंदों की चहचहाहट से गूंजता था, बिल्कुल खामोश हो गया। तभी माहरुख की नज़र एक झाड़ी के पीछे चमकती हुई नीली रोशनी पर पड़ी। खौफ और तजस्सुस के मिले जुले जज्बात के साथ वो आगे बढ़ी। वहाँ उसने जो मंजर देखा वो उसकी अक्ल को दंग कर देने वाला था। वहाँ घास पर एक नन्हा सा वजूद तड़प रहा था। ये कोई आम परिंदा नहीं था, बल्कि एक छोटी सी मखलूक थी जिसके पर तितलियों की तरह रंगीन और नाजुक थे और उसके जिस्म से हीरे जैसी रोशनी फूट रही थी। ये एक नन्ही परी थी जिसका एक पर शायद किसी शिकारी परिंदे के हमले से जख्मी हो गया था। उसके पर से निकलने वाला खून सुर्ख नहीं, बल्कि पिघले हुए सोने की तरह चमकदार था। माहरुख ने बिना किसी डर के उस नन्ही परी को अपनी हथेलियों में उठा लिया। परी दर्द से कराह रही थी। माहरुख ने अपनी शाल का एक टुकड़ा फाड़ा और बहुत एहतियात से परी के जख्मी पर बांध दिया। वो उसे छुपाकर अपने झोपड़े में ले आई। उसने दादी को कुछ नहीं बताया, कहीं वो डर न जाएं। उस रात माहरुख सोई नहीं। वो सारी रात उस नन्ही परी के सिरहाने बैठी रही, उसे पानी के कतरे पिलाती रही और धीमे लहजे में लोरियां सुनाती रही। जैसे जैसे रात गहरी होती गई, झोपड़े के अंदर की रोशनी बढ़ती गई। फज्र के वक्त जब पहली किरण फूटी, तो वो नन्ही परी अचानक हवा में बुलंद हुई और उसका जिस्म बड़ा होने लगा। देखते ही देखते वो एक मुकम्मल कदावर और बेपनाह हसीन परी में तब्दील हो गई। उसका लिबास बादलों के टुकड़ों से बना लगता था और उसके बालों में सितारे टिमटिमा रहे थे। ये गुलफाम थी, परिस्तान की शहजादी की खास कनीज। उसने माहरुख के माथे को चूमा और एक सुरीली आवाज में कहा, ऐ नेक दिल इंसान, तुमने अपनी नींद और आराम कुर्बान करके मेरी जान बचाई है। मेरा ताल्लुक इस दुनिया से नहीं, बल्कि कोहे काफ के उस पार शहरी निगारान से है। मैं तुम्हें इनाम के तौर पर अपनी दुनिया की सैर करवाना चाहती हूँ। इससे पहले कि माहरुख कुछ समझ पाती, परी ने अपनी छड़ी घुमाई और उनके कदमों के नीचे जमीन की बजाय नर्म बादल आ गए। एक लम्हे में वो हवा के दोष पर उड़ रहे थे। जमीन पीछे रह गई, जंगल एक नुक्ता बन गया और वो बादलों को चीरते हुए सितारों की जानिब बढ़ने लगे। सफर इतना हसीन था कि माहरुख की पलकें झपकना भूल गईं। उन्होंने 7 आसमान उबूर किए और बिलाखिर एक ऐसे दरवाजे के सामने उतरे जो खालिस याकूत और जमर्रुद से बना था। ये परिस्तान का दरवाजा था। जैसे ही दरवाजा खुला, माहरुख की आंखें खैरा हो गईं। परिस्तान की दुनिया इंसानी सोच से मावरा थी। वहाँ के दरख्तों के तने चांदी के और पत्ते सोने के थे। वहाँ पानी के झरने नहीं गिरते थे, बल्कि पिघले हुए मोतियों की नदियाँ बहती थीं, जिनसे मौसीकी की आवाज़ें आती थीं। वहाँ के फूल बातें करते थे और हवा हर लम्हे अपना रंग बदलती थी। कभी फिजा गुलाबी हो जाती, कभी जामनी और कभी फिरोजी। वहाँ हर तरफ खूबसूरत परियां और दीगर जादुई मखलूकात घूम रही थीं। किसी के पास उड़ने वाले कालीन थे, तो कोई हवा में तैरते हुए तख्त पर सवार था। गुलफाम परी माहरुख को सीधा क्रिस्टल महल की तरफ ले गई, जो एक बहुत बड़े तैरते हुए जजीरे पर वाक़े था।
یہ محل شیشے کا بنا تھا لیکن اتنا مضبوط کہ ہیرے سے بھی نہ ٹوٹے۔ محل کے اندر تخت طاؤس پر پرستان کی ملکہ زرین براجمان تھی۔ ان کا تاج سورج کی کرنوں سے بنا تھا اور ان کی آنکھوں میں کائنات کی گہرائی تھی۔ گلفام نے سارا ماجرا سنایا۔ ملکہ نے مسکرا کر ماہ رخ کی طرف دیکھا تو ماہ رخ کو لگا جیسے اس کے دل کا سارا بوجھ اتر گیا۔ ملکہ نے کہا، ماہ رخ، تمہاری نیکی کی خوشبو پرستان تک پہنچی ہے۔ انسان اکثر لالچ میں اندھے ہو جاتے ہیں، مگر تم نے ایک انجان مخلوق کی بے لوث سیوا کی۔ مانگو، کیا مانگتی ہو؟ اسی وقت محل کے خادم 2 تھال لے کر آئے۔ ایک تھال میں ہیرے، جواہر اور سونے کے سکے بھرے تھے جو اتنے زیادہ تھے کہ ماہ رخ کی 7 نسلیں بھی بیٹھ کر کھاتی تو ختم نہ ہوتے۔ دوسرے تھال میں مٹی کا ایک سادہ سا پیالہ تھا جس میں چند سوکھے ہوئے بیج پڑے تھے۔ ملکہ نے کہا، چن لو، دولت یا یہ معمولی بیج۔ ماہ رخ نے ہیروں کی طرف دیکھا، پھر اس نے اپنی دادی اور اپنی وادی کے بیمار اور غریب لوگوں کا سوچا۔ اس نے لرزتے ہاتھوں سے مٹی کے پیالے کی طرف اشارہ کیا اور کہا، اے ملکہ عالیہ، دولت تو ایک دن ختم ہو جائے گی، لیکن اگر یہ بیج آپ کی دنیا کے ہیں تو یقیناً ان میں شفا اور زندگی ہوگی۔ میں یہ بیج لینا چاہتی ہوں تاکہ اپنی بنجر زمین کو سرسبز کر سکوں۔ پرستان کے دربار میں سناٹا چھا گیا۔ تمام پریاں حیرت سے اس انسانی لڑکی کو دیکھنے لگی۔ ملکہ زرین اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور ان کے چہرے پر ایک ایسی مسکراہٹ آئی جس نے پورے محل کو روشن کر دیا۔ تم نے دانائی اور رحم دلی کا انتخاب کیا ہے، ملکہ نے کہا۔ یہ کوئی عام بیج نہیں ہے، یہ شجر حیات کے بیج ہیں۔ انہیں جہاں بویا جائے گا وہاں نہ کبھی قحط پڑے گا، نہ بیماری آئے گی اور نہ ہی غم کا سایہ ہوگا۔ لیکن یاد رکھنا، یہ جادو صرف تب تک رہے گا جب تک تمہاری نیت صاف رہے گی۔ واپسی کا سفر پلک جھپکنے میں طے ہو گیا۔ ماہ رخ جب اپنی جھوپڑی میں جاگی تو صبح ہو چکی تھی۔ اسے لگا کہ شاید یہ سب ایک حسین خواب تھا، لیکن جب اس نے اپنے سرہانے وہ مٹی کا پیالہ اور چمکتے ہوئے بیج دیکھے تو اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ اس نے اسی دن وہ بیج اپنی جھوپڑی کے باہر بو دیے۔ دیکھتے ہی دیکھتے صرف چند گھنٹوں میں وہاں سے کونپلیں پھوٹی اور شام تک وہ ننھے پودے تناور درخت بن گئے۔ ان درختوں پر ایسے پھل لگے جن کا ذائقہ دنیا کے کسی بھی پھل سے زیادہ شیرین تھا۔ ان پھلوں کی خوشبو سے دادی کی بیماری فوراً ختم ہو گئی۔ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلی۔ گاؤں کے لوگ جو قحط اور بیماریوں سے تنگ تھے ماہ رخ کے پاس آئے۔ ماہ رخ نے بنا کسی کنجوسی کے سب کو وہ پھل کھلائے۔ جو بھی وہ پھل کھاتا اس کی بیماری دور ہو جاتی اور اس کا دل بھی نیک ہو جاتا۔ وادی نور جو پہلے ویران تھی اب واقعی نور سے بھر گئی تھی۔ کھیت لہلہانے لگے، سوکھے کنویں پانی سے بھر گئے اور ہر طرف خوشحالی آ گئی۔ لیکن کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ گاؤں کا ایک لالچی سوداگر جس کا نام زرگر تھا، اس جادوئی درخت کی شہرت سن کر حسد سے جل بھن گیا۔ اس نے سوچا کہ اگر وہ اس درخت کی لکڑی چرا لے اور اسے شہر جا کر بیچے تو وہ بادشاہ سے بھی زیادہ امیر ہو جائے گا۔ ایک اندھیری رات جب سب سو رہے تھے، زرگر کلہاڑی لے کر ماہ رخ کے گھر کے باہر پہنچا۔ جیسے ہی اس نے درخت پر وار کرنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، درخت کے تنوں سے اچانک سبز رنگ کی روشنی نکلی اور شاخوں نے سانپوں کی طرح حرکت کرنا شروع کر دی۔ درخت کی جڑوں نے زمین سے نکل کر زرگر کے پاؤں جکڑ لیے۔ اس سے پہلے کہ وہ چیختا، ہواؤں میں سرگوشیاں گونجنے لگیں۔ یہ پرستان کی محافظ پریاں تھیں جو اپنے تحفے کی حفاظت کر رہی تھیں۔ اگلی صبح جب گاؤں والے جاگے تو انہوں نے دیکھا کہ زرگر درخت کے ساتھ بندھا ہوا ہے اور وہ سکتے میں ہے۔ اس کی زبان گنگ ہو چکی تھی اور وہ خوفزدہ نظروں سے درخت کو دیکھ رہا تھا۔ ماہ رخ باہر آئی، اس نے درخت کے تنے پر ہاتھ رکھا تو جڑیں ڈھیری پڑ گئیں۔ زرگر گر پڑا اور روتے ہوئے معافی مانگنے لگا۔ اس دن کے بعد زرگر نے اپنی ساری دولت غریبوں میں بانٹ دی اور خود درویش بن گیا۔ ماہ رخ کی زندگی سادگی سے گزرتی رہی۔ کہا جاتا ہے کہ ہر سال بہار کی پہلی رات کو جب چاند پورا ہوتا ہے تو وادی نور کے اس خاص درخت کے پاس ایک نیلی روشنی اترتی ہے۔ گاؤں کے بچے کہتے ہیں کہ انہوں نے وہاں خوبصورت پروں والی مخلوق کو ماہ رخ کے ساتھ ہنستے اور باتیں کرتے دیکھا ہے۔ پرستان کا راستہ عام انسانوں کے لیے بند ہو چکا ہے، لیکن جن کے دل ماہ رخ کی طرح صاف ہوں ان کے لیے جادو کبھی ختم نہیں ہوتا۔
वो वादी आज भी दुनिया के नक्शे पर नहीं मिलती, मगर जो लोग नेकी की तलाश में निकलते हैं उन्हें हवा खुद ब खुद उस खुशबू वाले गांव तक ले जाती है जहां के दरख्त शिफा बांटते हैं और हवाएं लोरियां गाती हैं। दोस्तों, माहरुख ने हीरों और जवाहरात को ठुकराकर अपने गांव के लिए शिफा के बीज चुने। अगर आप माहरुख की जगह होते तो आप मलका से क्या मांगते? बेहिसाब दौलत या दूसरों की मदद? हमें नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं आपके जवाब का इंतज़ार करूंगी। अगर इस जादुई कहानी ने आपके दिल को छुआ है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसी ही अनोखी और खूबसूरत कहानियों के लिए अभी वंडर टेल्स उर्दू को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाएं ताकि परिस्तान का अगला बुलावा आप मिस न कर सकें। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।